रिटायर्ड वाली लेजिस्लेशन पूरी करें, उनको लगाए, मामला इधर ही खत्म हो जाएगा। नहीं, रिटायर्ड वाली नहीं चलेगी। ये बहुत बेवकूफ़ी कर रही है हुकूमत। ये समझती है रिटायर्ड जजों वाली बात सुप्रीम कोर्ट मान लेगा या कोई हाई कोर्ट मानेगा, ऐसा नहीं होगा। सर अब ये उसको बताएं, भी हम चैलेंज करेंगे। अगर सेनेट आज उस कानून को पास करती है तो हम फ़ौरन उसको चैलेंज करेंगे। पहले हमने ऑर्डिनेंस की शक्ल में जब ये तरमीम आई थी उसको चैलेंज किया हुआ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहुत सख्त उसका नोटिस लिया है। जस्टिस जहांगीरी से केस लेकर इन्होंने एक रिटायर्ड जज साहब को दिए थे, वो केस वापस करवाए हैं उन्होंने। तो हाई कोर्ट इस चीज़ को नहीं मानेगी। मुझे वसूख है कि किसी हाजिर सर्विस जज से केस छीन कर किसी रिटायर्ड जज को दे दिए जाए। और मेरी नज़र में दो ये अदालती निज़ाम भी नहीं चल सकते कि कुछ मुकदमे हाजिर सर्विस जजों के पास जाएं और कुछ मुकदमे रिटायर्ड जजों के पास जाएं, ऐसा नहीं होगा। अब ये बताएं आज फैसले के मुताबिक क्या होगा अब लाहौर हाई कोर्ट देखिए अब यही होगा। अगले 10-12 दिन में चीफ जस्टिस साहिबा जो है, हम उम्मीद करते हैं वो उनका ओथ हो जाएगा और वो कंसल्टेशन करेंगी इनके साथ। और ये बात वाज़ेह कर दी आज अदालत ने, बड़ी ताकीद से इलेक्शन कमीशन के वकील को कहा कि आप अदालत का जहन समझ लें। ये ऐसा नहीं है कि आप पैनल मांग सकते हैं और उनका आपके पास कोई वीटो पावर है कि आप जजों को रिजेक्ट करते फिरें बिला वजह। और बल्कि अकील अब्बासी साहब ने तो यहाँ तक कहा कि मुझसे कोई मांगता पैनल तो मैं बताता आगे से। पैनल कैसे आप मांग सकती हैं? आपको अगर 9 जज दरकार हैं, चीफ जस्टिस फैसला करेंगे कि उनकी अदालत में कौन से 9 जज ये काम कर सकते हैं, गुंजाइश है। आप नहीं ये कह सकते कि ये जज मुझे पसंद नहीं, ये जज मैं नहीं मानता, फलां को भेजो। कोई वजह, कोई ठोस एक दलील होनी चाहिए। ये बात बड़ी अच्छी है। तमाम ताकत जो है वो वापस चीफ जस्टिस के हाथ में है। और चीफ जस्टिस साहिबा ने या चीफ जस्टिस साहब ने, जैसा कि बाकी तमाम सूबों में हुआ, कहीं इन्होंने एतराज़ नहीं किया। वाहिद सूबा पंजाब है जहाँ इन्होंने एतराज़ किया, क्योंकि यहाँ आप जानते हैं कि इलेक्शन की नौयत क्या थी और लाहौर और गिरदोनवा के इलाकों में क्या हसासियत है। वहाँ अगर ये समझते हैं कि पिक एंड चूज़ करके अपनी मर्ज़ी का कोई जज ये लगाएंगे तो ये बहुत ही अफसोसनाक बात। अच्छा, अब ये देखिए ऑर्डर यही हुआ है कि चीफ जस्टिस साहिबा की तैनाती के फ़ौरन बाद इलेक्शन कमीशन उनसे मीनिंगफुल कंसल्टेशन करेगा। और मीनिंगफुल कंसल्टेशन का जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया अटॉर्नी जनरल ने वो बहुत अहम है। मीनिंगफुल कंसल्टेशन हमारे फ़ैसलों में, सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों में ये दी गई है कि आपने कोई जवाब देना होता है, आप सिर्फ ना करने का इख्तियार नहीं रखते। अभी तक इलेक्शन कमीशन ना करने का इख्तियार मांगता रहा है कि हमारे पास वीटो पावर है, हम किसी भी जज के हवाले से ना कर सकते हैं। तो ये बात आज मेरी नज़र में ख़त्म हो गई। मीनिंगफुल कंसल्टेशन की जाएगी और मीनिंगफुल कंसल्टेशन का यही मतलब है कि इन्हें कोई दलील देनी पड़ेगी, कोई जवाब देना पड़ेगा कि क्यों कोई जज काबिल कबूल नहीं है। तो हाई कोर्ट के फैसले और नोटिफिकेशन का क्या बना? देखिए इस वक्त उनको मुअत्तल कर दिया गया है, लेकिन 10-12 दिन के बाद ये मामला वापस अदालत में आएगा। उससे पहले कंसल्टेशन हो गई होगी इंशाल्लाह। और मैं समझता हूँ कि हम सही समत में चल रहे हैं। और ये जो ट्राइब्यूनल को काम करने से रोका गया है नोटिफिकेशन की मुअत्तली की वजह से, अगर यही नाम दोबारा जस्टिस आलिया नीलम ने दे दिए तो ये कहाँ से काम शुरू करेंगे? नहीं, ये जो काम हो चुका वो काम तो हो चुका ना। अगर कोई अभी तक कोई नोटिस हुए हैं, कोई दस्तावेज़ात फाइल की गई हैं तो वो तो रिकॉर्ड का हिस्सा है, वहीं से काम आगे। तो आपके ख्याल में वही नाम आने चाहिए जो पहले आए थे? मेरा बिल्कुल यही ख्याल है। कोई मेरी नज़र में एतराज़ नहीं है उन मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान पर। अगर कोई एतराज़ था तो ये बयान करते। ना इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने कोई एतराज़ बयान किया है, ना इन्होंने अपनी किसी ख़त किताबत में कोई एतराज़ बयान किया है। जब एतराज़ नहीं है तो सिर्फ वीटो नहीं किया जा सकता। और उससे यही गुमान पैदा होता है कि किसी जज के हवाले से ये समझते हैं कि वो ज़्यादा मजबूत है, वो दबाव में नहीं आएगा या आएगी, लिहाजा उनको हटा दिया जाए और अपनी मर्ज़ी के जज मुकर्रर किए जाएँ। ये नहीं होना चाहिए। राज साहब, आज आप काले कोर्ट के बगैर कैसे चीफ जस्टिस के सामने पेश हो गए? जी, आज चूँकि मैं खुद इस मुकदमे में मुद्दा अलैह था तो मैं आज बतौर वकील नहीं पेश हुआ। मैं अपनी नुमाइंदगी खुद चूँकि कर रहा था, इसलिए मैं बतौर साइल पेश हुआ। तो इसलिए काला कोट नहीं पहना आपने? ऐसा ही। ये आपका क्या मुकदमा था सर? यही मुकदमा पिटिशन जो थी हाई कोर्ट में मेरी तो थी, सलमान अकरम राजा वर्सेस इलेक्शन कमीशन। उसमें ये इलेक्शन कमीशन अपील में आया है। इस अपील का टाइटल है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बनाम सलमान अकरम राजा। ठीक है, आपने एतराज़ नहीं किया चीफ जस्टिस काजी फाइसा पे, न्याजुल्लाह न्याजी ने किया, तो ये कोई तकसीम है पार्टी में? नहीं, देखिए हर एक की अपनी सवाबदीद है। बतौर वकील, बतौर एक ऑफिसर ऑफ द कोर्ट, ये अपनी सवाबदीद है। उनको क्या इंस्ट्रक्शंस मिली उनके क्लाइंट की जानिब से, उन्होंने उन इंस्ट्रक्शंस पे अमल किया, तो ये उनका अपना मामला है। आपकी पार्टी रऊफ हसन तर्जुमान ने एतराज़ किया चीफ जस्टिस पे, तो आपको क्यों नहीं? नहीं, देखिए वो अपनी जगह बात है। एक सियासी पोजीशन होती है और मेरी नज़र में एक कानूनी पोजीशन है। अगर मेरे हाथ में वो जवाज़ हो जो कानून में एक जज की रिफ्यूज़ल का बायस बन सकता है तो एतराज़ किया जा सकता है और करना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा जवाज़ हाथ में ना हो तो फिर मेरी नज़र में एक भरोसे पे
عدم اعتماد کا اظہار تو کیا جا سکتا ہے لیکن اس کا فائدہ نہیں ہوتا. بلے والے نشان میں بھی چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب، مخصوص نشستوں میں بھی چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب، الیکشن ٹرائبونل میں بھی چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب، جو طاقت کا توازن پارلیمنٹ میں متاثر کرنے والے مقدمات ہیں ان میں چیف جسٹس خود موجود ہوتے ہیں. کیا یہ محض اتفاق ہے؟ دیکھیے میں اس بارے میں کچھ نہیں کہوں گا. ایک 3 ممبر کمیٹی ہے جو بینچوں کو تشکیل کرتی ہے. یہ اس کمیٹی کی ثوابدید ہے کہ کس کو کس بینچ میں بٹھایا جاتا ہے. چیف جسٹس خود بھی اپنے آپ کو کسی بینچ میں نہیں بٹھا سکتے جب تک کمیٹی کے کم از کم ایک رکن جو ہے ان سے اتفاق نہ کرے. تو جو بھی الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ پہ مخصوص نشستوں والی فل کورٹ میں اعتراض اٹھا رہے تھے ان میں سے کوئی جج بھی اس بینچ پہ موجود نہیں ہے. کیا یہ بھی اتفاق ہے؟ دیکھیں اس پہ آپ کامنٹ کریں. شکریہ. موقع دیا کہ ریٹائرڈ والی لیجسلیشن پوری کریں، ان کو لگائے، معاملہ ادھر ہی ختم ہو جائے. نہیں ریٹائرڈ والی نہیں چلے گی. یہ بہت بے وقوفی کر رہی ہے حکومت. یہ سمجھتی ہے ریٹائرڈ ججوں والی بات سپریم کورٹ مان لے گا یا کوئی ہائی کورٹ مانے گا. ایسا نہیں ہوگا. سر اب یہ اس کو بتائیں، بھی ہم چیلنج کریں گے. اگر سینٹ آج اس قانون کو پاس کرتی ہے تو ہم فوراً اس کو چیلنج کریں گے. پہلے ہم نے آرڈیننس کی شکل میں جب یہ ترمیم آئی تھی اس کو چیلنج کیا ہوا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بہت سخت اس کا نوٹس لیا ہے. جسٹس جہانگیری سے کیس لے کر انہوں نے ایک ریٹائرڈ جج صاحب کو دیے تھے، وہ کیس واپس کروائے ہیں انہوں نے. تو ہائی کورٹ اس چیز کو نہیں مانے گی. مجھے وثوق ہے کہ کسی حاضر سروس جج سے کیس چھین کر کسی ریٹائرڈ جج کو دے دیے جائے. اور میری نظر میں یہ عدالتی نظام بھی نہیں چل سکتے کہ کچھ مقدمے حاضر سروس ججوں کے پاس جائیں اور کچھ مقدمے ریٹائرڈ ججوں کے پاس جائیں. ایسا نہیں ہوگا. اب یہ بتائیں آج فیصلے کے مطابق کیا ہوگا اب لاہور ہائی کورٹ؟ دیکھیے اب یہی ہوگا. اگلے 10-12 دن میں چیف جسٹس صاحبہ جو ہے ہم امید کرتے ہیں وہ ان کا اوتھ ہو جائے گا اور وہ کنسلٹیشن کریں گی ان کے ساتھ. اور یہ بات واضح کر دی آج عدالت نے. بڑی تاکید سے الیکشن کمیشن کے وکیل کو کہا کہ آپ عدالت کا ذہن سمجھ لیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ پینل مانگ سکتے ہیں اور آپ کے پاس کوئی ویٹو پاور ہے کہ آپ ججوں کو ریجیکٹ کرتے پھریں بلا وجہ. اور بلکہ عقیل عباسی صاحب نے تو یہاں تک کہا کہ مجھ سے کوئی مانگتا پینل تو میں بتاتا آگے سے. پینل کیسے آپ مانگ سکتے ہیں؟ آپ کو اگر 9 جج درکار ہیں، چیف جسٹس فیصلہ کریں گے کہ ان کی عدالت میں کون سے 9 جج یہ کام کر سکتے ہیں، گنجائش ہے. آپ نہیں یہ کہہ سکتے کہ یہ جج مجھے پسند نہیں، یہ جج میں نہیں مانتا، فلاں کو بھیجو. کوئی وجہ، کوئی ٹھوس ایک دلیل ہونی چاہیے. یہ بات بڑی اچھی ہے. تمام طاقت جو ہے وہ واپس چیف جسٹس کے ہاتھ میں ہے. اور چیف جسٹس صاحبہ نے یا چیف جسٹس صاحب نے، جیسا کہ باقی تمام صوبوں میں ہوا، کہیں انہوں نے اعتراض نہیں کیا. واحد صوبہ پنجاب ہے جہاں انہوں نے اعتراض کیا، کیونکہ یہاں آپ جانتے ہیں کہ الیکشن کی نوعیت کیا تھی اور لاہور اور گرد و نواح کے علاقوں میں کیا حساسیت ہے. وہاں اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پک اینڈ چوز کر کے اپنی مرضی کا کوئی جج لگائیں گے تو یہ بہت ہی افسوسناک بات. اچھا اب یہ بتائیں آرڈر ہوا کیا ہے؟ دیکھیے آرڈر یہی ہوا ہے کہ چیف جسٹس صاحبہ کی تعیناتی کے فوراً بعد الیکشن کمیشن ان سے میننگ فل کنسلٹیشن کرے گا. اور میننگ فل کنسلٹیشن کا جو لفظ استعمال کیا اٹارنی جنرل نے وہ بہت اہم ہے. میننگ فل کنسلٹیشن ہمارے فیصلوں میں، سپریم کورٹ کے فیصلوں میں یہ دی گئی ہے کہ آپ نے کوئی جواز دینا ہوتا ہے. آپ صرف نہ کرنے کا اختیار نہیں رکھتے. ابھی تک الیکشن کمیشن نہ کرنے کا اختیار مانگتا رہا ہے کہ ہمارے پاس ویٹو پاور ہے، ہم کسی بھی جج کے حوالے سے نہ کر سکتے ہیں. یہ بات آج میری نظر میں ختم ہو گئی. میننگ فل کنسلٹیشن کی جائے گی اور میننگ فل کنسلٹیشن کا یہی مطلب ہے کہ انہیں کوئی دلیل دینی پڑے گی، کوئی جواز دینا پڑے گا کہ کیوں کوئی جج قابل قبول نہیں ہے. تو ہائی کورٹ کے فیصلے اور نوٹیفیکیشن کا کیا بنا؟ دیکھیے اس وقت ان کو معطل کر دیا گیا ہے، لیکن 10-12 دن کے بعد یہ معاملہ واپس عدالت میں آئے گا. اس سے پہلے کنسلٹیشن ہو گئی ہوگی انشاءاللہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم صحیح سمت میں چل رہے ہیں. اور یہ جو ٹرائبونل کو کام کرنے سے روکا گیا ہے نوٹیفیکیشن کی معطلی کی وجہ سے، اگر یہی نام دوبارہ جسٹس عالیہ نیلم نے دے دیے تو یہ کہاں سے کام شروع کریں گے؟ نہیں، یہ جو کام ہو چکا وہ کام تو ہو چکا نا. اگر ابھی تک کوئی نوٹس ہوئے ہیں، کوئی دستاویزات فائل کی گئی ہیں تو وہ تو ریکارڈ کا حصہ ہے، وہیں سے کام آگے. تو آپ کے خیال میں وہی نام آنے چاہیے جو پہلے آئے تھے؟ میرا بالکل یہی خیال ہے. کوئی میری نظر میں اعتراض نہیں ہے ان معزز جج صاحبان پر. اگر کوئی اعتراض تھا تو یہ بیان کرتے. نہ انہوں نے سپریم کورٹ کے سامنے کوئی اعتراض بیان کیا ہے، نہ انہوں نے اپنی کسی خط و کتابت میں کوئی اعتراض بیان کیا ہے. جب اعتراض نہیں ہے تو صرف ویٹو نہیں کیا جا سکتا. اور اس سے یہی گمان پیدا ہوتا ہے کہ کسی جج کے حوالے سے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ زیادہ مضبوط ہے، وہ دباؤ میں نہیں آئے گا یا آئے گی، لہٰذا ان کو ہٹا دیا جائے اور اپنی مرضی کے جج مقرر کیے جائیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. راج صاحب آج آپ کالے کوٹ کے بغیر کیسے چیف جسٹس کے سامنے پیش ہو گئے؟ جی آج چونکہ میں خود اس مقدمے میں مدعا علیہ تھا تو میں آج بطور وکیل نہیں پیش ہوا. میں اپنی نمائندگی خود چونکہ کر رہا تھا اس لیے میں بطور سائل پیش ہوا. تو اس لیے کالا کوٹ نہیں پہنا آپ؟ ایسا ہی. یہ آپ کا کیا مقدمہ تھا سر؟
यही मुकदमा पटिशन जो थी हाई कोर्ट में मेरी तो थी सलमान अकरम राजा वर्सेस इलेक्शन कमीशन, उसमें ये इलेक्शन कमीशन अपील में आया है। इस अपील का टाइटल है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बनाम सलमान अकरम राजा। ठीक है, आपने एतराज़ नहीं किया चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब पे, न्याजुल्लाह न्याजी ने किया, तो ये कोई तकसीम है पार्टी में? नहीं, देखिए हर एक की अपनी सवाबदीद है, बतौर वकील, बतौर एक ऑफिसर ऑफ द कोर्ट, ये अपनी सवाबदीद है। उनको क्या इंस्ट्रक्शंस मिली उनके क्लाइंट की जानिब से, उन्होंने उन इंस्ट्रक्शंस पे अमल किया, तो ये उनका अपना मामला है। आपकी पार्टी रऊफ हसन तर्जुमान ने एतराज़ किया चीफ जस्टिस पे, तो आपको क्यों नहीं? नहीं, देखिए वो अपनी जगह बात है, एक सियासी पोजीशन होती है और मेरी नज़र में एक कानूनी पोजीशन है। अगर मेरे हाथ में वो जवाज़ हो जो कानून में एक जज की रिफ्यूज़ल का बायस बन सकता है, तो एतराज़ किया जा सकता है और करना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा जवाज़ हाथ में ना हो तो फिर मेरी नज़र में एक भरोसे पे अदम एतमाद का इजहार तो किया जा सकता है, लेकिन उसका फ़ायदा नहीं होता। बल्ले वाले निशान में भी चीफ जस्टिस काजी फाइजी साहब, मखसूस नशिस्तों में भी चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब, इलेक्शन ट्राइब्यूनल में भी चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब, जो ताकत के तवाज़ुन पार्लियामेंट में मुतासर करने वाले मुकदमात हैं, उनमें चीफ जस्टिस खुद मौजूद होते हैं। क्या ये महज इत्तफाक है? देखिए, मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूँगा। एक 3 मेंबर कमेटी है जो बेंचों को तश्कील करती है। ये उस कमेटी की सवाबदीद है कि किसको किस बेंच में बिठाया जाता है। चीफ जस्टिस खुद भी अपने आप को किसी बेंच में नहीं बिठा सकते जब तक कमेटी के का कम से कम एक रुकन जो है उनसे इत्तफाक ना करे। तो जो भी इलेक्शन कमीशन के कंडक्ट पे मखसूस नशस्तों वाली फुल कोर्ट में एतराज़ उठा रहे थे, उनमें से कोई जज भी इस बेंच पे मौजूद नहीं है। क्या ये भी इत्तफाक है? देखिए, इस पर आप कमेंट करें। शुक्रिया।